से हमको धोखा देते रहे। बताओ, अतीक जेल में है, आजम खान जेल में है, मुख्तार जेल में है, और उत्तर प्रदेश की जेलों में 27% मुसलमान जेल में है। क्या हमको इसके बावजूद भी नहीं तब्दीली पैदा करेंगे? क्या हम नहीं उठेंगे? याद रखो, कोई आसमान से उतर कर नहीं आएगा, कोई नीचे जमीन से निकल कर नहीं आएगा, बल्कि आपको इन हालात को तब्दील करना है। अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया कि अल्लाह उन्हीं लोगों के हालात को तब्दील करता है जो अपने आप को तब्दील करना चाहते हैं। अगर आप तब्दील करना चाहते हैं, अगर आप एक करवट लेंगे, तो मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला उत्तर प्रदेश में एक इन्कलाब बर्पा होगा। और मैं आपसे वादा कर रहा हूं, कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब तक असदुद्दीन ओवैसी को जिंदा रखेगा, अल्लाह जब तक मुझे जिंदा रखेगा, मेरी पूरी कोशिश होगी कि उत्तर प्रदेश में इन्कलाब बर्पा हो, हर नौजवान के दिल में तब्दीली पैदा हो, हर बुजुर्ग की सोच में तब्दीली पैदा हो, और हमारी इज्जतदार माँ और बहनों के आंख से आंसू बहना कम हो जाए और हम उनको एक दिलासा दिलाएं। मैं कभी ये नहीं चाहूंगा कि जिस तरह हमारी एक बहन शाइस्ता अपने शौहर का पैगाम सुनाते हुए जज्बात से मगलूब हो गई और आंख में आंसू आ गए, थोड़ी देर के लिए मैं अपनी इज्जतदार माँ और बहनों से अपील करूंगा कि तुमने अपनी एक बहन को, अपनी एक माँ को, अपनी एक बेटी को सुना कि जिसका शौहर उसके तरफ नहीं है, जिसके बेटों के पास, उनकी औलाद के पास अपना बाप उनके साथ नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अतीक अहमद एक नहीं है, उत्तर प्रदेश की सरजमीन पर ऐसे हजारों अतीक अहमद है जो जेलों में सड़ रहे हैं और उनके घर वाले परेशान। आज मैं आपसे अपील करने आया हूं कि ये नाइंसाफी को खत्म करना है। तब तक हमारी बहन अपने जज्बात को, अपने शौहर के जज्बात को जेल के अंदर से पढ़कर यहां पर सुनाएंगे। कब तक हम लोग ये नाम निहाद सेकुलर पार्टियों के डर से, खौफ से जिंदगी गुजारेंगे? कब तक हम बीजेपी से, मोदी से, आरएसएस से डरेंगे? अरे डरना किसी से नहीं है, ना मोदी से डरना है, ना योगी से डरना है, ना अखिलेश से डरना है, ना मायावती से डरना है, ना कांग्रेस से डरना है। डरना है तो रब्बे कायनात से डरना है। और जमहूरियत में भारत के संविधान ये कहता है कि किसी को डरना नहीं है। भारत का संविधान जिसको बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया, बाबा साहिब ने कहा कि जो वक्त का हुक्मरान होता है उसको जनता से डरना है। आज हालात उल्टे हो चुके हैं, जनता को डराया जाता है, गरीबों को डराया जाता है, मजलूमों को डराया जाता है, महिलाओं को डराया जाता है, कमजोरों को डराया जाता है, मुसलमानों को डराया जाता है, दलितों को डराया जाता है, आदिवासियों को डराया जाता है। अब ये डर डर कर, घुट घुट कर जिंदगी नहीं गुजारेंगे, इस डर को तोड़ेंगे, उम्मीद पैदा करेंगे और अपने हक के लिए लड़ेंगे। ये पैगाम मैं आपको देने के लिए आया हूं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जब मैं ये कहता हूं कि उत्तर प्रदेश में मुस्लिम अक़लियत को अपनी लीडरशिप बनाना है, तो सब लोग इल्जाम लगाते मुझ पर कि ओवैसी वोट काटने को आया हूं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं एक मिसाल देकर आपको यहां से एक फिक्र देकर चला जाऊंगा। आप जानते हैं कलीम सिद्दीकी कौन है? मौलाना कलीम सिद्दीकी का नाम सुना आपने? सुना ना? जिनको यूपी की एक पुलिस ने, एटीएस ने गिरफ्तार किया। अब हमको पिछले 3 दिन से रोज कोई ना कोई एसएमएस करता है, व्हाट्सएप करता है, फोन करके पूछता है, ओवैसी साहब कब बोलेंगे? मौलाना कलीम के बारे में कब बोलेंगे आप? तो हमने 2-3 से पूछा जो गुजरात से हमको फोन किए थे। हमने पूछा बताओ
تم تو 2-3 فون ہم کو کر دیے، یہ بتاؤ تم کون سی پارٹی کے ہو؟ تو اس نے جلدی میں تھا، ہم نے پوچھا ڈر رہے ہو کیا اپنا پارٹی کا نام لینے کے لیے؟ تو بولا ڈرتے نہیں، ہم کانگریس پارٹی کے ہیں۔ تو ہم نے پوچھا بتاؤ تمہارے راہل نے کچھ کہا مولانا کے بارے میں؟ تو بولے وہ کیوں بولیں؟ بولا کیوں نہیں بولیں گے؟ بولے آپ ہیں نا۔ بولا پھر وہ تمہارے ووٹ کے حقدار اور میں صرف بولنے کے لیے؟ بولا میں نے کہا کہ پہلے ان سے کہو بولنے کے لیے۔ پھر اتر پردیش سے سماجوادی کے لوگ ہمارے پاس فون میں ٹرو کالر ہے، جب نمبر بجتا ہے تو نام کے ساتھ آتا ایس پی کا نیتا آتا ہے فون۔ آیا ہم کو فون کہا کہ آپ کب بولیں گے؟ میں بولا تم کون سی پارٹی کے نیتا ہو؟ بولے آپ کو کیسے پتا چل گیا؟ ہم نے کہا ٹرو کالر ہے۔ میں نے کہا میں بولا نہیں، بولا الگ بات ہے، بولو یہ بتاؤ کہ اکھلیش بولے؟ تو سناٹا تھا دوسری طرف لائن پر۔ میں نے کہا اکھلیش کیوں نہیں بولے، بولو نا۔ پھر وہ فون کٹ کر دیے، پھر ملائے، ہم پھر فون اٹھائے، ہم سمجھ گئے کہ اس کے دل پہ دستک ہو رہی ہے ابھی۔ ہم بولے بتاؤ اب کیا بولیں گے؟ تو اس نے ہم کو کہا کہ ویسی بھائی ہم دل سے آپ کو چاہتے ہیں، ہم دل سے عزت کرتے ہیں، مگر کیا کرے ووٹ ہم آپ کو نہیں دیتے، مگر ہم کو امید تو آپ سے ہی ہے۔ میں نے کہا امید ضرور مجھ سے رکھو، بلکہ اللہ سے زیادہ رکھو، مگر یہ بتاؤ کہ اس مسئلے میں اکھلیش کیوں نہیں بولیں گے؟ تو سماجوادی پارٹی کا نیتا ہم سے کہا نام نہیں کہہ رہا ہوں ورنہ بیچارے کو کل پارٹی سے نکال دیں گے۔ اس نے کہا اگر اکھلیش بولیں گے تو ان کو دوسرا ووٹ نہیں ملے گا۔ ہم نے کہا دوسرا ووٹ کس کا؟ وہ دوسرے کا نام کیا ہے؟ انسان تو ہے نا۔ بولے آپ سمجھ جائیے نا ہم فون پہ کیا کہیں۔ بولا بتاؤ کیوں نہیں؟ بولے نہیں بول سکتے۔ ہم نے کہا سنو، چاہے کلیم ہو یا کوئی غیر مسلم ہو یا دلت ہو، اگر ظلم ہوتا ہے تو اسدالدین اویسی سب سے پہلے بولتا اور بولتا رہے گا۔ ہم نے بولا آج کے جلسے میں اب کہہ رہے ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی مولانا کلیم کو اللہ جلد سے جلد رہا کروا دے، اور جس قانون میں ان کو پکڑا گیا، ہم نے ان کے وکیل سے بھی بات کی، ابو بکر صاحب سے ہم نے ان سے بھی بات کی، تو انہوں نے کہا کہ انڈین پینل کوڈ کے سخت سے سخت سیکشنز ان پر لگا دیے گئے، کیس میں کوئی دم نہیں ہے۔ ان کا وکیل کہہ رہا ہے جو پولیس پریس کانفرنس میں کہتی ہے وہ ایف آئی آر میں اس کا کوئی تذکرہ نہیں، ایف آئی آر میں اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضرور انصاف ملے گا مگر ٹائم لگے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ جو یوگی سرکار نے ریلیجن مذہب تبدیلی کا جو قانون بنایا، وہ قانون کتنا غلط ہے سوچیے آپ، کہ اگر میں یا کوئی یہاں سے کسی کا قتل کرتا ہے یا اٹیمپٹ ٹو مرڈر ہوتا ہے تو پولیس کو بتانا پڑتا ہے کہ فلاں مجرم پر یہ کیس ثابت ہوتا ہے، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ، یعنی پولیس کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے، پروسیکیوشن کے اوپر، کہ وہ فوجداری مقدمات میں کہ پولیس اس پر جرم کو قائم کرے۔ یہ جو مذہب تبدیلی کا قانون یوگی آدتیہ ناتھ نے بنایا، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی مسلمان ہوتا ہے یا کوئی عیسائی ہوتا ہے یا کوئی دوسرا مذہب کو قبول کرتا ہے تو اس کو بتانا پڑے گا کہ بغیر خوف کے اور بغیر فراڈ کے اس نے مذہب کو تبدیل کیا۔ یہ قانون یوگی آدتیہ ناتھ نے بنایا، یعنی قتل پر ایک چیز ہوتی ہے، اب جو مذہب تبدیل کرتا ہے اس پر ایک دوسرا سٹینڈرڈ لگا دیا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں یوگی آدتیہ ناتھ کے اس قانون کی مذمت کیا، کنڈیم کیا، یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، سپریم کورٹ کے اکتوسامی ججمنٹ کے خلاف ہے،
اور ہم اب پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا اب سماجوادی اور بہوجن سماج پارٹی مولانا کلیم کے بارے میں بولے گی؟ نہیں بولے گی؟ کیوں نہیں بولے گی؟ آپ بولو کیوں نہیں بولے گی؟ وہ بولو کیوں نہیں بولتے؟ وہ کیوں نہیں بولتے؟ کیوں نہیں بولتے؟ کیوں نہیں بولتے؟ وہ بیٹے میں ووٹ نہیں ملے گا. ہاں یہ بات، ووٹ نہیں ملے گا. تمہارا ووٹ ملے گا کیونکہ تم کیا قیدی ہو ان لوگوں کے؟ کیا تم ان کے غلام ہو؟ کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے غلام ہو یا ان لوگوں کے غلام ہو؟ کیا تمہاری زبان حق اور سچائی کو بیان کرے گی یا ان لوگوں سے ڈر کر تم خاموش ہو جاؤ گے؟ اگر زندہ ہے تو زندگی کا ثبوت دو. اگر گونگے بن گئے تو پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اللہ نے ہمارے تمہارے منہ میں زبان دی ہے، بولو، چیخ کر بولو، پکار کر بولو کہ ناانصافی ہے، یہ ناانصافی ہے. ہم ناانصافی کو ناانصافی کہیں گے، چاہے ناانصافی مسلمان سے ہو، ہندو سے ہو، دلت سے ہو، بیکورڈ کلاس سے ہو. مگر سنیے ارے شیر آ گیا کھڑا ہوا ہے نا، سنو. میرے عزیز دوستو، مولانا کلیم کے معاملے میں خاموش بیٹھے، اور ہم جب بولتے ہیں تو دیکھو یہ بولا، اس کی وجہ سے بی جے پی کو فائدہ ہوا. اب بولو یہ مسئلے میں بی جے پی کو فائدہ ہو رہا ہے یا سچائی کو بیان کیا جا رہا ہے؟ زور سے بولو تاکہ آواز جائے لکھنؤ تک. نہیں، تمہاری آوازوں میں دم نہیں. ہم نے سچ کہا یا جھوٹ کہا؟ اگر سچ کہا تو نعرہ لگا ہمارے ساتھ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تکبیر احمد، مجلس اتحاد المسلمین. اب کیا ہوگا؟ سنیے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں کل کیا ہوگا یا شام تک کیا ہوگا. یہ سماجوادی پارٹی میں یہ جو ہمارے میر جعفر، میر صادق بیٹھے ہوئے ہیں نا، جو ابھی تک چوڑیاں پہن کر بیٹھے ہیں، میں نے مہیلاؤں کے خلاف نہیں، میں مردوں سے کہہ رہا ہوں. چلیے چوڑیوں کا ذکر نہیں کرتے بلکہ خاموش بیٹھے ہیں. اب شام سے میڈیا کو بلائیں گے، اے آئیے ہمارا بیان لیجیے، ہم مولانا کے ساتھ ہیں، ہم مولانا کے ساتھ ہیں. ہم جب بول دیے تو وہاں سے اکھلیش کا اور بہن جی کا فون جائے گا، اے بولو نا، وہ اسٹوپی والا بول کر گیا، تم لوگ بولتے نہیں ہو. وہ بولیں گے بھیا بہن جی ہم آپ کے آدیش کا انتظار کر رہے تھے. جب الہ آباد سے ہمارا سانسد یا ودھائک جیتے گا، ظلم ہوگا تو آدیش کی نہیں پوچھا جائے گا کیوں نہیں بولو اب تک. یہ فرق ہے مجلس میں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم نے اسی لیے ہم نے ایک دن خاموش بیٹھ کر دیکھا کہ کوئی تو بولے گا، کوئی نہیں بولتا. ہم کو ہی بولنا پڑتا. ہم کو احسان نہیں کر رہے بلکہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے ہم کو مقام دی، عزت دیا، اور اللہ نے بولنے کی طاقت دی. اللہ سبحانہ و تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آنے والے اسمبلی کے چناؤ میں آپ کو اپنے ووٹ کو صحیح استعمال کرنا ہے. ہم نے کہہ دیا کہ ہماری کوشش یہی ہوگی کہ انشاءاللہ تعالی اتر پردیش میں دوبارہ
बीजेपी की और योगी की सरकार ना बने, क्या हमारे साथ है? उत्तर प्रदेश में मजलिस को बिगाड़ों को आप कामयाब करेंगे, हमारे साथ है, हमारी साथ है। जब आप सबका साथ रहेगा तो इज्तिमाई तौर पर मेहनत की जाएगी। और याद रखिए असदुद्दीन ओवैसी यहाँ पर आकर अपनी शोहरत, अपनी मकबूलियत, अपनी अनानियत को मनवाने नहीं आया है। मेरी दिल की ख्वाहिश ये है कि अल्लाह मुझे इस दुनिया से उठाने से पहले उत्तर प्रदेश में बल्कि पूरे भारत में मुझसे ज्यादा नेक और काबिल नेताओं को अल्लाह पैदा कर दे। मैं आपको नेता बनाने आया हूँ, मैं आपको नेता बनाने आया हूँ, मैं आपको असदुद्दीन ओवैसी से बेहतर इंसान बनाने आया हूँ, मैं आपको एक जज्बा देकर जा रहा हूँ, मैं आपको एक पैगाम देकर जा रहा हूँ। ये खेल का वक्त है मेरे नौजवानों, मैं बुजुर्गों से अपील कर रहा हूँ, ये खेल का वक्त है, ये फसल काटने का वक्त है, ये बीज बोने का वक्त नहीं है। याद रखो, ये फसल काटने का वक्त है, बीज बोने का वक्त नहीं है। ये डरने का वक्त नहीं है, ये डरने का वक्त नहीं है, ये बेदार होने का वक्त है। उठो ख्वाब गफलत से। अरे 60 साल से हमको धोखा देते रहे। बताओ, अतीक जेल में है, आजम खान जेल में है, मुख्तार जेल में है, और उत्तर प्रदेश की जेलों में 27% मुसलमान जेल में है। क्या हमको इसके बावजूद भी नहीं तब्दीली पैदा करेंगे? क्या हम नहीं उठेंगे? कब उठोगे? कि जब कयामत आएगी। कब उठोगे बताओ? आज ये वक्त उठने का है। बेखौफ होकर अपने वोट का इस्तेमाल करो। मजलिस के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करिए। यकीनन फिरका परस्ती को हराना है, मगर फिरका परस्ती को हराने का मतलब यह नहीं है कि हमारे बच्चे, हमारे वालिद, हमारे बुजुर्ग जेलों में सड़ते रहें। फिरका परस्त को भी हराएंगे, योगी को भी हराएंगे, और इंशाअल्लाह 24 में मोदी को भी हराएंगे इंशाअल्लाह। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप जानते हैं गैस के सिलेंडर की कीमत कितनी हो गई? 14 लीटर के गैस के सिलेंडर की कीमत कितनी है? 885-900 रुपये है। मोदी जी दे रहे हैं आपको, योगी दे रहे हैं, मगर क्या बोल रहे हैं? योगी जी को जाकर किसी ने कहा, मुख्यमंत्री जी गैस, यो मोदी से जाकर कहा उत्तर प्रदेश में गैस का सिलेंडर 885 रुपये 900 रुपये हो गया। तो मोदी जी ने कहा, विधानसभा के चुनाव है, महाराज को पूछो जाकर। जब बाबा के पास गए तो बाबा ने कहा, गैस की कीमत इतनी है, नाम बदल दो उसका, नाम बदल दो। इनका काम यह है, नहीं समझे तो ठोक दो। मेरे भाई बताइए, गैस की कीमत कितनी हो चुकी है? पेट्रोल डीजल 100 रुपये के करीब आ चुका है, और फिर भी, इसके बावजूद भी फिरका परस्ती अपने उरूज पर है। और मैं हमारे बैकवर्ड क्लास के, ओबीसी समाज के हमारे भाई और बहनों को कहना चाहूंगा, आपने मोदी को वोट दिया, ओबीसी के नाम पर अपना नेता मानकर वोट दिया। नरेंद्र मोदी की सरकार ने उत्तर प्रदेश के और भारत के ओबीसीयों को धोखा दिया। सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट डालती है, और डालकर मोदी सरकार कहती है कि कास्ट सेंसस नहीं हो सकता, कास्ट सेंसस नहीं हो सकता, जाति की बुनियाद पर जंगरंगा नहीं की जा सकती। ये मोदी सरकार ने कहा। मैं पूछना चाहता हूं ओबीसी समाज के लोगों को, जिसने मोदी को झोली भर भर के वोट दिए, बताओ क्या आपसे धोखा नहीं किया जा रहा है? इस मुल्क में पेड़ों का गिनती होती है, शेर की गिनती होती है, जानवरों की गिनती होती है, बैल और भैंस और गाय बकरियों की गिनती होती है। अगर किसी की गिनती नहीं होती तो हमारे ओबीसी भाइयों की नहीं होती। आज ये ओबीसी भाइयों को भी समझना पड़ेगा कि कैसे
मोदी की सरकार आपको धोखा दे रही है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे यही गुजारिश है कि आने वाले विधानसभा के चुनाव में अपना एक एक वोट मजलिस के हक में इस्तेमाल करिए। लोग हमसे सवाल करते कि क्या आप इन लोगों से अलायंस करने के लिए तैयार हैं? अरे हम तो तैयार हैं। आप बात करने को तैयार हैं तो आओ हम बात करेंगे। अगर आप नहीं बात करेंगे तो भी हम इलेक्शन लड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमको पूरा भरोसा है परवरदिगार पर, आपके ऊपर, कि इस बार इंशाअल्लाह ताला उत्तर प्रदेश में मुस्लिम अक़लियत, दलित और कमजोर तबकात मिलकर एक इनकलाब बर्पा करेंगे। हमने बहुत वोट दे दिया, कांग्रेस को दिया, सपा को दिया, बीएसपी को दिया, मगर आपने अतीक साहब की जबान से सुना कि कैसे जिंदगी भर उन्होंने इन लोगों को मुख्यमंत्री बनाया। एक नहीं, एक एक परिवार के दो दो लोगों को बनाया, और बनाने के बाद आज मसाइब और मुश्किलात में उनको डाल दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, पूरे एतमाद के साथ आने वाले चुनाव में मजलिस के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करिए। अभी तकरीर आदि किया हो, जब विधानसभा का चुनाव होगा उसको पूरी करूंगा आकर इंशाअल्लाह ताला। तो आपसे रुखसत चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। वाखिर दावन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।